दोस्तों, आप लोगों ने औज बिन उनक का नाम तो जरूर सुना होगा, जिसको हमारी इस दुनिया के पूरे इतिहास का सबसे लंबा इंसान माना जाता है और जिससे जुड़ी हुई बेशुमार कहानियां ईसाइयों, यहूदियों और मुसलमानों में पाई जाती हैं। औज बिन उनक के बारे में ऐसी ऐसी चीजें मशहूर हैं कि जिनको सुनकर हर आम इंसान सर पकड़ने पर मजबूर हो जाता है और ये सोचने लगता है कि क्या वाकई ऐसा भी हो सकता है। इससे हटकर अगर हम दोस्तों फिक्शन की तरफ आएं तो इधर भी हॉलीवुड की दुनिया में हम लोगों को बिल्कुल इसी तरह का ही या कह सकते हैं कि औज बिन उनक से ही इंस्पायर एक कैरेक्टर मिलता है, जिसको इन लोगों ने हल्क का नाम दिया है और जिसके बारे में यही दिखाया जाता है कि वो इतना लंबा चौड़ा एक जाइंट है कि जो कुछ भी कर सकता है। वो अकेले ही सैकड़ों हजारों की फौज से भिड़ सकता है, चंद लम्हों में ही बड़े बड़े टैंकों को इधर से उधर उठाकर फेंक सकता है, हेलीकॉप्टर को हवा से पकड़कर दूर फेंक सकता है और गाड़ियों का क्या हाल करता है इसकी तो बात ही ना कीजिए। लेकिन जरा सोचिए कि अगर मैं आप लोगों से कहूं तो क्या आप लोग यकीन करेंगे कि बिल्कुल इसी हल्क की तरह या फिर उस औज की तरह एक जाइंट या फिर कह सकते हैं कि एक देवकामत इंसान या जो कुछ भी आप कह सकते हैं, वो अभी कुछ साल पहले ही हमारे पड़ोसी देश यानी कि अफगानिस्तान के अंदर अमेरिका की फौज को नजर आया था। अब तालिबान से मुकाबला करने के लिए अफगानिस्तान में मौजूद अमेरिका की फौज को ये अजीबो गरीब और खतरनाक चीज कब, कहां पर और कैसे नजर आई थी और जब अमेरिका की फौज का इससे सामना हुआ था तो फिर इन लोगों का क्या हाल हुआ था। और देव की तरह दिखने वाला ये इंसान क्या अभी भी मौजूद है या फिर नहीं, और अगर मौजूद है तो आखिर कहां पर मौजूद है। इस तरह के सारे ही सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं अपनी इस छोटी सी वीडियो में। कहानी शुरू होती है सन 2002 से कि जब अमेरिका की फौज अफगानिस्तान के अंदर एक सर्च ऑपरेशन चला रही थी। तभी अचानक से उनकी फौज की पूरी एक स्क्वाड ही गायब हो जाती है। ये हुआ था कंधार इलाके के पहाड़ों में और ये अमेरिकन फौज के लिए बहुत ज्यादा अजीब भी था, क्योंकि अगर उनके ऊपर उनके दुश्मन यानी तालिबान की तरफ से हमला हुआ होता या फिर कुछ और भी हुआ होता तो आमतौर पर पहले की तरह उनकी आर्मी उनकी इस स्पेशल स्क्वाड को सिग्नल भेजना चाहिए था और अपनी बेस से कांटेक्ट करना चाहिए था, मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। इसीलिए यूएस आर्मी की तरफ से ये माना जा रहा था कि अगर उनके ऊपर हमला हुआ भी होगा तो ये हमला बहुत अचानक से और खतरनाक हुआ होगा, इसीलिए शायद वो लोग हमको सिग्नल नहीं भेज पाए। इन तमाम चीजों को ध्यान में रखते हुए ही अब अमेरिकन फौज की तरफ से एक स्पेशल टास्क फोर्स बनाई गई, जिसमें ऐसे लोगों को शामिल किया गया था जो हद से ज्यादा एडवांस थे ट्रेनिंग के मामले में और जो हर बुरी से बुरी और खतरनाक से खतरनाक कंडीशन को फेस कर सकते थे। इस स्पेशल टास्क फोर्स की जिम्मेदारी ही ये थी कि वो गुमी हुई उस स्क्वाड का पता लगाए। ये फौज सबसे पहले तो उस इलाके में पहुंची कि जहां से वो पूरा स्क्वाड गायब हुआ था और उसके बाद फिर धीरे धीरे बड़ी ही एहतियात के साथ आगे बढ़ने लगी। काफी देर तक इधर उधर घूमने के बाद और लंबा सर्च ऑपरेशन चलाने के बावजूद भी इन लोगों के हाथ खाली ही रहे, मगर तभी अचानक से इनका ध्यान एक गॉड ट्रेल के ऊपर गया। वहाँ पर एक रास्ता था कि जो पहाड़ के ऊपर जा रहा था। तभी टीम ने ये फैसला किया कि हम लोग ऊपर जाएंगे, क्योंकि उससे हमारे सर्च ऑपरेशन की रेंज तो बढ़ ही जाएगी और स्पेशली हम लोग पहाड़ की दूसरी तरफ भी देख सकेंगे जो अभी नहीं देख पा रहे हैं। बस फैसले के बाद जैसे ही इन लोगों ने ऊपर बढ़ना शुरू किया, कुछ देर के बाद ही इनको अब बहुत सारे मिलिट्री इक्विपमेंट मिलना शुरू हो गए, मतलब रेडियो, बैग्स और इवन मिलिट्री की जो यूनिफॉर्म होती है उसके फटे हुए टुकड़े भी मिलने लगे। ऊपर चढ़ते चढ़ते वो पहाड़ की एक प्लेन जगह पर भी पहुंच गए, जहां पर उनको एक केव यानी कि गुफा नजर आई। साइज में वो काफी बड़ी थी और उसका जो गेट यानी एंट्रेंस था वो भी काफी बड़ा था। इस गुफा के बाहर भी बहुत सारे मिलिट्री इक्विपमेंट्स पड़े हुए थे और साथ ही कुछ हड्डियां भी नजर आ रही थीं। ये फौज फौरन एक्टिव हो गई, क्योंकि इनको ये शक हुआ कि हो ना हो इसी गुफा के अंदर कोई जानवर मौजूद होगा। तभी एक फौजी ने ये महसूस किया कि गुफा के अंदर भी कुछ हलचल हो रही है। अभी वो रिएक्ट भी नहीं कर पाया था कि उससे पहले ही 15 फीट का एक लंबा चौड़ा और बड़ा सा इंसान बाहर निकल कर आता है, जिसके बाल और दाढ़ी काफी बड़ी और पूरी तरीके से लाल थी। दोनों हाथों में भी 6-6 उंगलियां थीं और वो बाहर आते ही इस तरह से चिल्लाया कि मानो युद्ध की दावत दे रहा हो।
اس نے جسم کو ڈھکنے کے لیے مانو جانور کی کھال پہن رکھی تھی اور اس کے پاس سے ڈیڈ باڈی وغیرہ کی بھی اسمیل آ رہی تھی۔ اس کے دانت بھی بڑے ہی عجیب و غریب اور ڈراونے تھے اور ساتھ ہی جو پیر تھے ان کو بچانے کے لیے بھی اس نے جوتوں کی طرح ہی جانوروں کی کھال وغیرہ پہن رکھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں ایک بھالا بھی تھا کہ جس کے ذریعے سے اس نے فوراً حملہ کیا اور ڈین نام کے ایک فوجی کے آر پار کر دیا اور اس کو اس بھالے کے ذریعے سے اوپر اٹھا دیا۔ اس کے بعد وہ باقیوں کی طرف بڑھ رہا تھا اور باقی فوجی بھی ڈر کر پوری طریقے سے سن ہو چکے تھے، کیونکہ بھلے ہی ان کی آنکھیں دیکھ رہی تھیں، کان سن رہے تھے، مگر اس کے باوجود بھی وہ اس بات پر یقین نہیں کر پا رہے تھے کہ یہ سب کچھ سچ میں ہو رہا ہے۔ اب گھبرا کر ان سارے فوجیوں نے ایک ساتھ ہی اندھا دھند اس کے اوپر گولیاں چلانی شروع کر دیں۔ ظاہر ہے امریکہ کے ان فوجیوں کے پاس آج کے دور کی سب سے ایڈوانس بندوقیں تھیں، جن کے ذریعے سے انہوں نے لگاتار 30 سیکنڈ تک اس کے اوپر گولیاں برسائیں اور بار بار یہی آواز سنائی دے رہی تھی کہ شوٹ ہم ان دا ہیڈ، مطلب اس کے سر پر وار کرو۔ جب لگاتار 30 سیکنڈ تک ان ایڈوانس اور خطرناک بندوقوں کی مدد سے اس کے سر پر یعنی ایک ہی جگہ پر وار کیا گیا تو آخر میں گر ہی گیا، لیکن گرنے کے بعد بھی وہ کافی حد تک موومنٹ کر رہا تھا، یعنی زندہ تھا۔ اس کے بعد ان فوجیوں نے اپنے ساتھی ڈین کو چیک کیا تو وہ مر چکا تھا۔ پھر اس کے بعد ان لوگوں نے اپنے بیس سے کانٹیکٹ کیا اور ان کو پورا معاملہ بتایا۔ 2 ملٹری ہیلی کاپٹرز آئے، جن میں سے ایک کے ذریعے سے تو وہ اسپیشل فورس واپس گئی، جبکہ دوسرے ہیلی کاپٹر میں جال ڈال کر اس خطرناک جائنٹ کو لے جایا گیا۔ پھر بعد میں ہلک کی طرح ہی دکھنے والے اس جائنٹ کی لاش کو بڑی ہی خفیہ طریقے سے افغانستان سے امریکہ ٹرانسفر کیا گیا۔ جتنے بھی لوگ اس اسپیشل فورس میں شامل تھے کہ جس فورس نے اس جائنٹ کا سامنا کیا تھا، ان سبھی سے امریکن لیڈرشپ کی طرف سے جواب مانگا گیا۔ ان لوگوں نے جب اپنی جوابی رپورٹ دے دی تو اس کے بعد ان تمام لوگوں سے ایک نان ڈسکلوزر ایگریمنٹ سائن کروایا گیا، جس کا مطلب یہ تھا کہ اب یہ کبھی بھی چاہتے ہوئے بھی کسی کے ساتھ یہ انفارمیشن شیئر نہیں کر سکتے ہیں، یعنی یہ پورا معاملہ، یہ راز ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہیں پر دفن ہو جانا چاہیے۔ دوستو ہوا بھی کچھ ایسا ہی، کیونکہ یہ اتنی عجیب و غریب اور خطرناک کہانی دنیا کے لیے بہت جلد ہی گمنام ہو کر رہ گئی، اور جب کہانی ہی گمنام ہو گئی تو بھلا اس جائنٹ کا یعنی اس دیو کی طرح دکھنے والے انسان کا بھی کیا ہی پتا چلتا کہ اس کی لاش امریکہ نے کہاں ٹھکانے لگائی۔ لمبے وقت تک ایسا ہی چلا، مگر پھر لگ بھگ 14 سال کے بعد یعنی سن 2016 میں ایک انٹرویو کے دوران اسی فوج کے ایک کمانڈر نے سارا بھانڈا پھوڑ دیا۔ مسٹر ایکس نے ایگریمنٹ کو توڑتے ہوئے ساری چیزیں انٹرویو میں بڑی ہی ڈیٹیل کے ساتھ بتائیں اور کہا کہ افغانستان میں جو کچھ بھی ہوا وہ دنیا کو جاننا چاہیے۔ ہمارا ایک ساتھی یعنی ڈین مر گیا اور ہم ایسے ریئیکٹ کر رہے ہیں جیسے وہاں کچھ ہوا ہی نہیں۔ مسٹر ایکس کے مطابق وہ خود ہی اس فوج میں شامل تھے کہ جس فوج نے اس خطرناک اور عجیب و غریب دکھنے والے جائنٹ کو قتل کیا تھا۔ مسٹر ایکس نے اپنے انٹرویو میں بائبل کا بھی حوالہ دیا تھا، مطلب اس چیز کو مینشن کیا تھا کہ جیسا کہ ہم پہلے سے ہی پڑھتے آئے ہیں کہ اس دور میں اس طرح کا کوئی انسان یا بہت سارے انسان ہوا کرتے تھے۔ اب یہاں پر دوستو حیران کر دینے والی بات یہ بھی ہے کہ 2016 کے انٹرویو میں جس ڈین کے مرنے کا ذکر کیا گیا تھا، یقینی طور پر 2002 میں اس ڈین کی موت ہوئی تھی، لیکن امریکن رپورٹ میں تو یہ بتایا گیا تھا کہ وہ ڈین اپنے 3 اور ساتھیوں کے ساتھ ایک بم دھماکے میں مارا گیا تھا۔ ویسے یہاں پر اس جائنٹ سے جڑا ہوا یہ دعویٰ صرف اسی ایک انٹرویو میں نہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی دوسرے انٹرویوز میں لوگوں کی طرف سے کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ افغانستان کے اندر بھی بہت سارے علاقوں کے لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ہاں 2002 میں ایسا ہوا تھا، بلکہ ان کا تو یہ بھی یقین ہے کہ 2002 سے پہلے یا 2002 کے بعد بھی افغانستان کے اندر اس طرح کے لوگ دیکھے گئے ہیں اور شاید پہاڑوں اور جنگلوں کے علاقوں میں وہ ابھی بھی رہتے ہیں۔ باقی دوستو اس پورے ٹاپک پر آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں۔ ویڈیو اگر واقعی جانکاری سے بھرپور لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں، اور ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔